में हम 20, 40, 50 रुपए किराया देकर के सवार होते हैं, अगर वो बस है तो उसको फिर कहते हैं हाफिलातुन शाबिया। जो फस्हा अरबी है उसमें किसी भी मुल्क के एतबार से कोई तब्दीली नहीं है। तुहिब्बुल लहम अल मशविया, ये भुना हुआ गोश्त किसको पसंद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपके पास कोई ऐसा साथी है, ऐसा दोस्त है या ऐसा उस्ताद है जो आपके साथ अरबी ज़बान में गुफ्तगू करता है, तो ये ज़बान सीखने के लिए काफ़ी है। बजाय इसके कि हम आपको नाम याद करवाएं कि हाज़ा किताबुन है, ये जव्वालुन है, ये है। मैं बार बार आपके सामने बोलूँ जव्वालुन किताबुन, हाज़ा जव्वाली, हाज़ा किताबुन, हाज़ा किताबुका, इरफ़अल किताब, ज़अल किताब, क़ुम, इजलिस, तआल, इज़हब, ला तफ़अल, इफ़अल, लिमाज़ा अंत तफ़अलु हाकज़ा। तो ये जब बोलेंगे और आप बार बार सुनेंगे, इसका फ़ायदा ये होगा कि आप तकल्लुम सीखेंगे। तो इस वजह से हमने आज इरादा किया है कि आपके साथ कुछ अरबी ज़बान में गुफ्तगू होगी, और साथ ही फिर हमें कमेंट में बताएं कि क्या ये तरीका ठीक है या हम फिर उर्दू में बात करें। लिततअल्लमू अत्तहद्दुस बिल्लुगतिल अरबिय्या व लिकई यंतलिक़ लिसानुकुम बिहाज़ल लिसानिल अरबिय्यिल अज़ीम वजिदना अन नतहद्दस मअकुम अल-यौम बिल्लुगतिल अरबिय्यति मुबाशरतन मिन दूनि तर्जमा औ मिन दूनिल इस्तिआनति बिलुगतिन अजमिय्यतिन उख़रा वज़ालिका लिमा नस्तशइरुहु व नशउरुहु मिन अहम्मियतिन बालिगतिन लिलमुहादसति व लित्तकल्लुमि वत्तलक़ीन लिलकलामिल अरबी व फ़ी मजालि तअलीमि अल-लुग़तिल अरबिय्यति तकल्लुमन बिसिफ़तिन ख़ास्सा। हक़ीक़तन नजिदु हुनाक कसीरन मिनल इख़्वा क़रअू अदीदन मिनल कुतुबिल अरबिय्या व दरसू अन-नहव वस्सर्फ़ बल व अत्क़नू अल-फ़साह वल बलाग़ा व हाज़िहिल उलूम कुल्लहा वलकिन्नहुम ला यक़दिरून अला अत-तहद्दुस बिहा। मा हुवा अश-शय अल्लज़ी यफ़क़िदूनहु, मा हिय अल-मुश्किला अल्लती युवाजिहूनहा व मा हुवा अस-सबब अर-रईसी अल्लज़ी मिन अजलिही ला यक़दिरून अला अत-तहद्दुस बिल-लुग़तिल अरबिय्या। मा हुवा हुवा अदमु वुजूदि मुअल्लिमिन माहिरिन औ सदीक़िन माहिरिन क़दीरिन अला अल-लुग़ति अला अत-तकल्लुम बिल-लुग़तिल अरबिय्या। हिनमा तजिदून रजुलन क़ादिरन अला अत-तकल्लुम बिल-लुग़तिल अरबिय्या हाज़ा युसह्हिलु लकुमुल मुहिम्मता इला हद्दिन कबीर लिअन्नकुम ला तहताजून इलल मुराजअति इलल क़वामीस व ला तहताजून इला हिफ़्ज़िल मुफ़रदात लिअन्न मुजर्रदल हिफ़्ज़ लिल कलिमात वल मुफ़रदात अमलुन जाफ़्फ़ुन व मुतइबुन जिद्दन व मुमिल्लुन यमल्लुल इंसानु कसीरन हिनमा यहफ़ज़ुल कलिमात व कअन्नहु यहफ़ज़ु इहदल क़वामीस। फ़हाज़ल अम्र जअल कसीरन मिनन नास यब्तइदून व यसअमून मिन तअल्लुमिल लुग़तिल अरबिय्या वलौ अन्नना अख़ज़ना हाज़ल अम्र बिस्सुहूला व बदअना अत-तहद्दुस मअ अत-तालिब मुबाशरतन तकल्लमना मअहु बिल-लुग़तिल अरबिय्या। मसलन हदीसुना फ़ी हाज़िहिल अय्याम यदूर हौल अत-तआरुफ़ फ़नहनु नतकल्लमु मअकुम हौल अत-तआरुफ़ व नस्तअमिल तिल्कल असालीब वल जुमल वल मुफ़रदात वल कलिमात अल्लती तहताजून इलैहा हिनमा ततहद्दसून हौल अत-तआरुफ़ हिनमा ततकल्लमून बिल-अरबिय्यति मअ अहदिन फ़िल लिक़ाइल अव्वल इज़ा तल्तक़ी अहदन व अंत ला तअरिफ़ुहु मिन क़ब्ल फ़अंत तसअलुहु अन इस्मिही फ़तक़ूलु लहु मा इस्मुक या अख़ी अल-अज़ीज़ हल ली अन अतअर्रफ़ अला इस्मिका हल युमकिनु ली अन अअरिफ़ अफ़वन लौ अख़बरतनी अन इस्मिका लुत्फ़न उरीदु अन अअरिफ़क मन अंत। बिहाज़िहिल असालीब अल-मुख़्तलिफ़ा नहनु युमकिनु लना अन नसअल अहदन अन तअर्रुफ़िही व अन इस्मिही। हमारा इरादा ये है कि हम हर दिन 4-5 अल्फाज यहाँ से पढ़ें और उनको आप जो है ना जुमलों में इस्तेमाल करें, ठीक है। अबा यअबा इनकार करना, अबा यअबा, अबैतु अबैता, अबा यअबा, इस लफ्ज़ को आपने जुमले में इस्तेमाल करना है। मैं आपके सामने एक पढ़ लेता हूँ
اب الطالب الخروج من المدرسة، اب الطالب الخروج من المدرسة، طالب علم نے مدرسہ سے نکلنے سے انکار کر دیا. اب الطالب الخروج من المدرسة، طالب علم نے مدرسہ سے نکلنے سے انکار کر دیا. اسی طرح دوسرا لفظ ہے اجاب یجیب، اس کو بھی آپ نے جملے میں استعمال کرنا ہے. اجاب یجیب اجابتاً باب افعال ہے. اجاب یجیب، اجاب الاستاذ عن السؤال فاطمأن الطلاب، استاذ نے سوال کا جواب دیا تو طلبہ مطمئن ہو گئے. اجاب الاستاذ عن السؤال فاطمأن الطلاب، استاذ نے سوال کا جواب دیا تو طلبہ مطمئن ہو گئے. اس لفظ کو بھی آپ نے اسی طرح جس طرح ہم نے استعمال کیا، آپ مختصر جملے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس کو اپنے کاپی میں اپنے پاس لازمی لکھیں آپ. اچھا، اثنا یثنی، اثنا یثنی تعریف کرنا، اثنا یثنی تعریف کرنا. اثنا الاستاذ علی طالب مجتہد، استاد نے محنتی طالب علم کی تعریف کی. اثنا الاستاذ علی طالب مجتہد، استاد نے محنتی طالب علم کی تعریف کی. اثنا الاستاذ علی طالب مجتہد، استاد نے محنتی طالب علم کی تعریف کی. اکل یأکل کھانا، اکل یأکل کھانا. اکل الفقیر الطعام ثم نام علی الشارع، اکل الفقیر الطعام ثم نام علی الشارع، فقیر نے کھانا کھایا اور پھر سڑک پر روڈ پر سو گیا. ثم نام، پھر وہ سو گیا، علی الشارع روڈ پر. اکل الفقیر الطعام ثم نام علی الشارع، فقیر نے کھانا کھایا اور پھر روڈ پر سو گیا. تو یہ 4 الفاظ ہیں، ان کو آپ نے جملوں میں استعمال کرنا ہے. لوکل گاڑی، لوکل گاڑی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یعنی اگر لوکل گاڑی کا مطلب یہ ہے کہ جو مقامی بنی ہوئی ہو تو اس کو آپ کہتے ہیں سیارۃ محلیۃ الصنع، سیارۃ محلیۃ الصنع. اور اگر لوکل سے مطلب آپ کی وہ بسیں ہیں جو عام طور پر چلتی ہے جس میں ہم 20 40 50 روپے کرایہ دے کر کے سوار ہوتے ہیں، اگر وہ بس ہے تو اس کو پھر کہتے ہیں حافلات شعبیہ، حافلۃ شعبیۃ، حافلۃ شعبیۃ. اور اگر کسی کی ذاتی گاڑی ہے تو سیارۃ شخصیۃ، سیارۃ شخصیۃ. مختلف ممالک میں عربی زبان بولنے کا طرز اور کچھ الفاظ جو ایک جیسے ہوتے ہیں لیکن ان جگہوں میں معنی تبدیل ہوتا ہے. جو فصحی عربی ہے اس میں کسی بھی ملک کے اعتبار سے کوئی تبدیلی نہیں ہے. تبدیلی تو وہ لوکل زبانوں میں ہے جو وہاں پر بولتے ہیں. فصحی عربی آپ جس کا بھی سنیں گے، جہاں بھی سنیں گے، اس میں فرق نہیں ہے. کیف حالک، جہاں پر بھی جائیں گے کیف حالک ہی وہ بولیں گے فصحی میں. لیکن اگر آپ دوسرے میں جائیں گے تو پھر سعودی عرب والے کچھ اور بولیں گے، یمن والے کچھ اور. اشلونکا، اب بولتے اشلونکا، اس کا مطلب ہوتا ہے آپ کیسے ہیں. میں بڑا سوچتا رہا کہ اشلونکا کا مطلب کیا ہوتا ہے. اشلونک، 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 کیسے ہیں آپ. بعد میں پتہ چلا کہ اصل میں اشلونک نکلا ہے کس سے؟ ایو شیء لونکا، ایو شیء لونکا، آپ کا رنگ کیسا ہے. تو یہ ہماری زبان میں استعمال ہوتے ہیں سرنگے. اب اس کو انہوں نے اصل میں کیا ایو شیء لونکا، اب اس کو اتنا مشلونک. اب شلونک سے کہا کہ جب اصل لفظ ہے کیف حالک، کیف حالک سے آپ آئے ہیں ایو شیء لونک میں، پھر ایو شیء لونک کو آپ نے بنا دی شلونک. کسی کو کیا سمجھ آئے گا؟ احب اللحم المشویہ، یہ بھنا ہوا گوشت کس کو پسند ہے بھائی؟ احب اللحم المشویہ، مجھے بھنا ہوا. بڑی مہنگی چیز آپ کو پسند ہے. اللہ کرے آپ کی بہت بڑی تنخواہ ہو، ورنہ آپ بڑے مشکل میں ہوں گے. تکون فی مشکلہ. جزاکم اللہ خیرا کثیرا علی مشارکتک وعلی سماعک وعلی وجودک معنا. لیکن آپ کو اگر کوئی ساتھی میسر ہے نا جو آپ کے ساتھ عربی زبان میں، اس چیز کو آپ سمجھے، بڑی اہم بات ہے، اہم بات ہے، یہ فائدے کی بات ہے. یعنی ان کان لدیک صدیق او استاد ماہر قادر على التكلم باللغة العربية وهو يمنحك فرصة ويعطيك الوقت فهذا أمر يعني جميل جدا